बनु नज्जार कबीले की बच्चियां हुजूर मदीने आए तो दफ बजाती, वो नन्ही बच्चियां जो बैठकर वहां दफ बजाती थी, रसूल पाक की जानिब इशारे करके गाती थी कि हम हैं बच्चियां नज्जार के आली घराने की, खुशी है आमिना के लाल के तशरीफ लाने की। हमें खुशी है आमिना के लाल के तशरीफ लाने की। वो ना हुजूर का जिक्र करती है, नबी करीम अलैहिस्सलाम की तारीफ करती हैं तो हुजूर उनके पास से गुजरे। तो अबू दाऊद शरीफ में जो हदीस के लफ्ज़ हैं बड़े कमाल हैं, बड़े मीठे हैं। वो बच्चियां हुजूर की तारीफें कर रही थी, वो कह रही थी हम बनु नज्जार की कबीले की आला बच्चियां हैं, हमारे मुकद्दर देखो हमारे पड़ोसी कौन बने हैं, मदीने वाले मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलाम। इसलिए खुश हैं कि हुजूर हमारे पड़ोसी बन गए, मदीने आ गए, हुजूर उनके करीब से गुजरे। तो एक जुमला मीठा ठंडा प्यारा हसीन एक जुमला हदीस में मिलता है, हुजूर ने कहा नबी करीम उनके करीब से गुजरे तो उन बेटियों की तरफ पलट कर देखकर हुजूर फरमाने लगे मेरा रब जानता है कि मुझे भी तुमसे बड़ी ही मोहब्बत है, हुण मैं अपनी हयाती तो कुर्बान न जावा, वेखो मुहम्मद मुहम्मद पकींदे गुजर गई। आप देखिए सुनने तिरमिज़ी किताबुल मनाक़िब में हदीस है, हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास फरमाते हैं चंद सहाबा बैठ के हुजूर का जिक्र कर रहे थे, मुख्तलिफ अंबिया का तज़किरा कर रहे थे। किसी ने कहा हजरत इब्राहीम खलीलुल्लाह हैं, जनाब इस्माइल ज़बीहुल्लाह हैं, हजरत मूसा कलीमुल्लाह हैं, हजरत ईसा कलीमतुल्लाह हैं। बातें हो रही थी, हुजूर भी आ गए, फरमाया जो तुमने कहा मैंने सुन लिया, सुनो फिर आला वाना हबीबुल्लाह। मैं फख्र से नहीं कहता मुझे रब ने अपना महबूब बनाया है, मैं फख्र से नहीं कहता। हुजूर फरमाने लगे सुनो कयामत के दिन हम्द का झंडा मेरे हाथ में होगा, पर मैं फख्र से नहीं कहता। फरमाया कयामत के दिन सबसे पहले मैं शफाअत करूंगा और मेरी शफाअत ही कबूल की जाएगी, पर मैं फख्र के साथ नहीं कहता। फरमाया सुबह कयामत सबसे पहले जन्नत का दरवाजा मैं खटखटाऊंगा और मेरे लिए ही सबसे पहले खोला जाएगा, पर मैं फख्र के साथ नहीं कहता। रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाने लगे फकीर गरीब मोमिन कयामत के दिन मेरे साथ जन्नत में जाएंगे, पर मैं फख्र के साथ नहीं कहता। हुजूर फरमाने लगे पहलों में भी और पिछलों में भी अल्लाह की बारगाह में सबसे ज्यादा एजाज मेरा होगा, पर मैं फख्र के साथ नहीं कहता। और हुजूर के फजाइल बयान करना कितना एजाज का काम है। आप कुरान पाक पढ़े ना, रब ने अपने नबी के फजाइल बयान फरमाए, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीना इज़ बअस फ़ीहिम रसूला लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुअमिनीना रऊफ़ुर रहीम या अय्युहन नबिय्यु इन्ना अरसलनाका शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरा व दाइयन इलल्लाहि बिइज़्निही व सिराजम मुनीरा व मा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। कहां कहां रब करीम ने अपने महबूब के फजाइल बयान किए। इनको खोला जाए, इनको बयान किया जाए, इनकी तफसीरें पढ़ी जाए, कौम के दिलों में लोगों के दिलों में हुजूर की मोहब्बत बिठाई जाए। 12 रबीउल अव्वल शरीफ को आपने यहाँ जोर की नमाज से पहले आ जाना है सब ने। आप में से जितने लोग आए हैं सारे मर्जी से आए हैं ना, हमने तो नहीं किसी को गुजारिश की क्या है, मर्जी से आए हैं ना। तो 12 रबीउल अव्वल को हमारी गुजारिश पे आ जाए, चलें ये प्यार जड़ा इसमें दवाम आ जाएगा। आज मर्जी से आए हैं तो चलो उस दिन गुजारिश पे आ जाए, तशरीफ लाएंगे। लेकिन ये मैं अपील कर रहा हूँ और आपको सही दिल से दावत दे रहा हूँ और बड़ी गहराई से कह रहा हूँ। वो कभी हमारे एक प्रोफेसर साहब को बंदा उनसे कहता था ना ईद पे मुलाकात हो, कहते नहीं ईद पे घर रहना है, ईद अपनों के साथ। तो ये सबसे बड़ी ईद है ना, तो हम और आप एक दूसरे के अपने हैं ना, तो ईद अपनों के साथ। तो तशरीफ लाएंगे इंशाल्लाह सारे, और दोस्तों समेत आना है, काफिला बना के आना है, जोर से पहले आ जाएं। अब जोर से असर टाइम भी थोड़ा ही रह गया है, 1-1.5 घंटा होता है। वो महफिल शरीफ होगी, नातें सुन लेंगे, असर के बाद जुलूस होगा। लंगर शरीफ तो सुबह 8 बजे शुरू हो जाता है हमारे यहाँ, और वो इंशाल्लाह रात गए तक लंगर शरीफ का सिलसिला रहता है। हमारी ख्वाहिश होती है कि जो आए वो बैठे और हम अदब के साथ उसको प्लेट पेश करें, इसलिए कि ये हुजूर के नाम का लंगर शरीफ है। मैंने अपने दोस्तों से कहा है कि मिलाद पर जितना खर्चा हो जाए उतना ही बेहतर है, मिलाद पर जितना खर्चा हो जाए उतना ही बेहतर है। जे मुंडे दे ब्याह ती आखीदा सारे ही चाह कर छड़ने ने, डकद्या भी अब्बा आंदा तो पता ही नहीं मैंने चाह किड्डा है। तो भाई ये सारी चीज़ें तो बात की हैं, तो सबसे आगे तो मदीने वाले का मिलाद है ना।
تو اس لیے میں نے کہا جتنا ہو جائے اتنا ہی ہمارے لیے بہتر ہے، وہ فائدہ مند ہے جتنا لگ جانا۔ آپ آئیں گے سارے انشاءاللہ تعالی؟ آؤ گے نا انشاءاللہ تعالی؟ سارے آئیں، وقت پہ آئیں۔ بس ایک چیز اپنے ذہن میں رکھیں کہ حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم، دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں گے۔ بولے بریلی کے امام، کہنے لگے تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھیں، تیرے قدموں میں جو ہیں، تیرے قدموں میں جو ہیں، تیرے قدموں میں جو ہیں وہ غیر کا منہ کیا دیکھیں، کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے طلبہ تیرا، اور فرمانے لگے تیرے ٹکڑوں پہ پلوں، مجھے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال، میں جھڑکیاں کھاؤں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا۔ حضور یہی رہنا ہے، یہی رہنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو وجود نور کو عزتیں بخشیں، جو وقار بخشا، اور سرور کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے وجود اطہر میں جو رانائی رکھی، وہ رانائی اتنی شاندار ہے کہ اسے دیکھ دیکھ کے اندازہ ہوتا ہے کہ سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر، اور جیسے منہ سے بولتی قرآن کی تفسیر ہے، سوچتی تو ہوگی دنیا مصطفیٰ کو دیکھ کر بھلا وہ مفسر کیسا ہوگا جس کی یہ تفسیر ہے۔ یہ حدیث پاک دیکھیے گا، حضرت سیدنا عوف بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میرے پاس فرشتہ آیا، روز دعا مانگتے تھے نا حضور امت کی بخشش کے لیے، تو فرماتے ہیں میرے پاس فرشتہ آیا تو رب کریم نے فرمایا محبوب دو باتوں میں سے ایک اختیار کر لو۔ کون سی؟ کہا محبوب یہاں تو وعدہ کرتے ہیں کہ آپ کی آدھی امت کو بخش دیا جائے گا، یہاں آپ یہ اختیار کر لیں کہ آدھی امت ابھی، اور یہاں آپ سفارش کا حق لے لیں، آپ قیامت میں سفارش کیجئے گا، آپ کا رب آپ کی سفارش کو قبول کر لے گا۔ حضور فرماتے ہیں مجھے اختیار دیا گیا، یہاں آدھی امت کی بخشش کرا لوں، فوراً سودے ہوتے ہیں نا بڑے، یہ بھی انوکھا سودا ہے جو رب کریم اپنے محبوب سے فرما رہا کہ یہاں ابھی آپ اختیار لے لیں، آدھی امت بخشی گئی۔ تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں نے کہا نہیں مالک آدھی نہیں، تو مجھے سفارش کا حق دے، پھر جس کی میں سفارش کروں تو قبول فرما۔ پھر پیغام حق آیا کہ والا سوف یؤتیک ربک فترضی، محبوب جس طرح آپ کہیں گے آپ کا رب آپ کو راضی کر دے گا۔ میں اکثر یہ بات کہتا ہوں کہ کسی اور چیز سے لوگوں کو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، لیکن ذکر رسول، ذات رسول، تعظیم رسول، میلاد رسول، معراج رسول، اس سے لوگوں کو بڑی پریشانی ہوتی۔ آپ دیکھ لیں پیرس ہو، فرانس ہو، یورپ ہو، افریقہ ہو، امریکہ ہو، برطانیہ ہو، مسجد بنانے سے منع نہیں کرتے، جتنی مرضی بنائیں، قرآن پاک کی تلاوت سے بھی منع نہیں کرتے، لیکن بدبخت جب بھی بے ادبی کریں گے مدینے والے رسول کی کریں گے معاذ۔ وہ کہتے ہیں ہر چیز ہمیں قبول ہے لیکن تمہارا نبی پاک کے ساتھ جڑ جانا اور حضور کی غلامی میں آ جانا، یہ مسئلہ ان کی سمجھ میں نہیں آتا۔ اور مسلمان بھی اس سازش کو نہیں سمجھتا کہ سب سے زیادہ جس بات سے کفار لرزتا ہے وہ یا رسول اللہ کا نعرہ ہے، جس سے وہ کانپتا ہے، جس سے اسے پریشانی ہوتی۔ رسول کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے غلاموں، آپ اس بات کو سمجھو، ہمارے بزرگوں نے جو آپ کو اس کام پہ لگایا کہ ذکر ان کا چھیڑیے ہر بات پر، اور چھیڑنا شیطان کا عادت کیجیے، تو اس کا آپ مفہوم سمجھیں۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات کے ساتھ جتنا مسلمان کا تعلق مضبوط ہوتا ہے اتنا کفر کمزور ہوتا ہے۔ پھر ہمیں سکھایا نا ہمارے امام نے کہ کہنا ہے مصطفیٰ جان رحمت لاکھوں، شب میں بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، جس کے گچھے سے لچھے جڑے نور کے، ان ستاروں کی نصرت پہ لاکھوں سلام، اور فرمانے لگے ان کی باتوں کی لذت پہ بے حد درود، ان کے خطبے کی ہیبت پہ لاکھوں سلام، اور جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، اس دل افروز ساتھ پہ لاکھوں سلام۔ اور کہنے لگے میں سلام پڑھ رہا تھا تو فرشتے بھی میرے کان میں آ کے باتیں کرنے لگے، مجھ سے خدمت کے قدسی کہیں ہاں رضا، ہاں رضا، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، مجھ سے خدمت کے قدسی کہے ہاں رضا، مصطفیٰ جان رحمت پہ۔ یہ جو درود و سلام ہے نا، دیکھیں نا انداز کیا ہے، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، اللہ بھی، اللہ کے فرشتے بھی نبی کریم پر درود بھیجتے ہیں۔ یا ایہا الذین آمنو، اے ایمان والو، یعنی اپنے لفظوں میں ترجمہ کر لیں، اے میرے نبی کے ماننے والو، صلو علیہ وسلموا تسلیما، تم بھی محبوب پر درود بھیجو اور خوب
खूब सलाम पढ़ो तुम भी। और नबी करीम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, तो एक बार दरूद पढ़, रब तेरे ऊपर 10 बार रहमत करेगा। और हुजूर फरमाने लगे, तू 10 बार दरूद पढ़, अल्लाह 100 रहमतें नाजिल करेगा। और हुजूर फरमाते हैं, तू 100 बार दरूद पाक पढ़, अल्लाह तेरी पेशानी पे कयामत में लिख देगा कि ये बंदा मुनाफिकत से भी बरी है, जहन्नम की आग से भी बरी है। फाज़िल बरेलवी क्या फरमाते हैं, कहते हैं, पेश हक मुजदा शफात का सुनाते जाएंगे, वो आप रोते जाएंगे, हमको हंसाते जाएंगे, बाग जन्नत में मोहम्मद मुस्कुराते जाएंगे सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। बाग जन्नत में मोहम्मद मुस्कुराते जाएंगे, फूल रहमत के गिरेंगे, हम उठाते जाएंगे, खुल्द में होगा हमारा दाखला, इस शान से हम या रसूल अल्लाह का नारा लगाते जाएं। आप देखिए, सुनने तिरमिज़ी किताबुल मनाक़िब में हदीस है, हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास फरमाते हैं, चंद सहाबा बैठ के हुजूर का जिक्र कर रहे थे, मुख्तलिफ अंबिया का तज़किरा कर रहे थे। किसी ने कहा हजरत इब्राहीम खलीलुल्लाह हैं, जनाब इस्माइल ज़बीहुल्लाह हैं, हजरत मूसा कलीमुल्लाह हैं, हजरत ईसा कलीमतुल्लाह हैं। बातें हो रही थी, हुजूर भी आ गए। फरमाया, जो तुमने कहा मैंने सुन लिया, सुनो फिर। आला वाना हबीबुल्लाह, मैं फख्र से नहीं कहता मुझे रब ने अपना महबूब बनाया है, मैं फख्र से नहीं कहता। हुजूर फरमाने लगे, सुनो, कयामत के दिन हम्द का झंडा मेरे हाथ में होगा, पर मैं फख्र से नहीं कहता। फरमाया, कयामत के दिन सबसे पहले मैं शफाअत करूंगा और मेरी शफाअत ही कबूल की जाएगी, पर मैं फख्र के साथ नहीं कहता। फरमाया, सुबह कयामत सबसे पहले जन्नत का दरवाजा मैं खटखटाऊंगा और मेरे लिए ही सबसे पहले खोला जाएगा, पर मैं फख्र के साथ नहीं कहता। रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाने लगे, फकीर गरीब मोमिन कयामत के दिन मेरे साथ जन्नत में जाएंगे, पर मैं फख्र के साथ नहीं कहता। हुजूर फरमाने लगे, पहलों में भी और पिछलों में भी अल्लाह की बारगाह में सबसे ज्यादा एजाज मेरा होगा, पर मैं फख्र के साथ नहीं कहता। इस दिन हम कौम को हुजूर की सीरत सुनाने में कामयाब हो गए ना, इस कौम को जीने का सलीका आ जाएगा, इन्हें जिंदगी गुजारने के ढब नसीब हो जाएंगे। और हुजूर के फजाइल बयान करना कितना एजाज का काम है। आप कुरान पाक पढ़े ना, रब ने अपने नबी के फजाइल बयान फरमाए, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीना इज़ बअस फ़ीहिम रसूला लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुअमिनीना रऊफ़ुर रहीम या अय्युहन नबिय्यु इन्ना अरसलनाका शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरा व दाइयन इलल्लाहि बिइज़्निही व सिराजम मुनीरा व मा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। कहां कहां रब करीम ने अपने महबूब के फजाइल बयान किए, इनको खोला जाए, इनको बयान किया जाए, इनकी तफसीरें पढ़ी जाए, कौम के दिलों में, लोगों के दिलों में हुजूर की मोहब्बत बिठाई जाए। क्या अंदाज है मेरे महबूब का, एक सिमत अली, एक सिमत उमर, सिद्दीक इधर, उस्मान उधर, भला इन जगमग जगमग तारों में महताब का आलम क्या होगा। और जब सुन सुन के सहाबा की बातें लोग मुसलमान होते थे, फिर सरवर आलम की यारो गुफ्तार का आलम क्या होगा। और हर कोई फिदा है बिन देखे, बताओ दीदार का आलम क्या होगा। आला हज़रत फरमाते हैं, नबी पाक के लिए वो लफ्ज़ इस्तेमाल ना करो जो तुम किसी और के लिए करते हो। बहुत सारे लोग कहते हैं, जी हम अगर खाली बशर कह लें तो हर्ज क्या है। आला हज़रत फरमाते हैं कि तू ये क्या बात कर रहा है कि बशर हैं, वो बशर हैं तो वो नबी अल्लाह भी तो है ना, वो हबीबुल्लाह भी तो है ना, वो अल्लाह के लाडले महबूब भी तो है ना। क्या अंदाज है लिखने का। कहते हैं, तुम कहते हो हम हुजूर को कहेंगे मैं बशर है, मैं तो कहूँगा सरवर कहूँ कि मालिक व मौला कहूँ तुझे, मैं सरवर कहूँ, मैं सरवर कहूँ कि मालिक व मौला कहूँ तुझे, बागे खलील का गुले ज़ेबा कहूँ तुझे, तेरे तो वस्फ ऐबे तनाही से हैं बरी, हेरा हूँ मेरे शाह मैं क्या क्या कहूँ तुझे, मैं क्या क्या कहूँ तुझे। लेकिन रज़ा ने ख़त्म सुखन इस पे कर दिया, खालिक का बंदा और खल्क का आका कहूँ तुझे, खालिक का बंदा खल्क का आका।
کسی نے پوچھا کہ بزرگان دین کی تصویریں تبرک کے طور پہ گھر میں لگائی جا سکتی ہیں؟ یہ پیروں کی تصویریں لگائی نہیں ہوئی لوگوں نے؟ اور میں تو دیکھتا ہوں کہ یہ تھوڑا سا، چونکہ میں سفر کرتا رہتا ہوں، تو کچھ یہ تھوڑے سے جو ہمارے دیہاتی ٹائپ کے ہوٹل ہوتے ہیں، ان میں تصویریں لگائی ہوئی ہیں اور اوپر نام لکھا ہے کہ معاذ اللہ یہ غوث اعظم کی ہے، یہ داتا علی اجمیری کی ہے۔ بزرگ تبرک والے ہیں، ان کی تصویریں تبرک والی نہیں ہیں۔ اور اب تو رواج تیزی سے بڑھ گیا ہے، آپ کسی دفتر میں چلے جائیں تو اس بندے نے اپنے والد کی فوٹو پیچھے لگائی ہوئی۔ یہ تصویروں کا کیا مطلب ہے؟ آپ نے لگانا ہے تو آیت الکرسی لکھ کے لگائیں، آپ سورۃ فلق اور ناس لکھ کے لگائیں، آپ سورہ فاتحہ شریف لکھ کے لگائیں، نبی پاک پر درود شریف لکھ کے لگائیں، تاکہ کسی کی نظر پڑے وہ درود پاک پڑھے تو لکھنے والے کو اور لگانے والے کو بھی اللہ ثواب عطا فرمائے۔ تو کیا ضرورت ہے دیوار پہ محبوب کی تصویر لگانے کی؟ محبوب کی تصویر دل میں رکھیں۔ ہم نے تو دل میں سجا رکھی ہے تصویر یار، بس ذرا گردن جھکائی دیکھ لی۔